KTV के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बरवक्त मिल सके। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अवैस और आप देख रहे हैं KTV रिपोर्ट्स। नाज़रीन, आज से चंद दिन कबल कादियानी जमात की तरफ से एक रिपोर्ट शाया की गई जिसका नाम है सफोकेशन ऑफ द फेथफुल। इस रिपोर्ट के अंदर पाकिस्तान के बड़े बड़े उलमा के ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए, पाकिस्तान के ख़त्म नबूवत के उलमा पर बहुत संगीन इल्ज़ामात लगाए गए, जिसका जवाब जानने के लिए आज हम मौजूद हैं लाहौर के ख़त्म नबूवत के मरकज़ी दफ्तर में और मुलाकात करेंगे हज़रत मौलाना अल्लाह वसाए साहब से, जिन पर भी बहुत सारे इल्ज़ामात लगाए गए हैं। उनसे मुलाकात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि वो इन संगीन इल्ज़ामात का कैसे जवाब देते हैं। जी मौलाना अल्लाह वसाए साहब, हमें ये बताइएगा कि कादियानी जमात की तरफ से जो एक रिपोर्ट शाया की गई उसमें आपका भी ज़िक्र है और बहुत से जय्यद उलमा का भी ज़िक्र है। आप हमें ये बताइएगा कि उस पर आपका क्या टेक है। आप पे बड़े संगीन इल्ज़ामात भी लगाए गए हैं, आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कादियानियों ने हालिया दिनों में जो रिपोर्ट शाया की है उसमें मुझ मिस्कीन के मुतल्लिक़ उन्होंने जो इल्ज़ामात लगाए उनमें दीगर के अलावा एक ये भी है कि जिस वक्त कादियानी मरकज़ लाहौर में उनकी इबादत गाह पर कातलाना हमला हुआ था, तो मैंने उस बरतानिया के मुख्तलिफ़ इजलासों में तकरीर करते हुए ये कहा था कि ये मुल्ज़मान मौके पर गिरफ़्तार कर लिए गए हैं। जब मौके पर मुल्ज़मान गिरफ़्तार कर लिए गए हैं तो अब केस को जो ट्रेस करना और इसे मंतकी अंजाम तक पहुंचाना ये कोई मुश्किल काम नहीं। ये तो हुकूमत का और का ख़ुद मुद्दई पार्टी कादियानियों का फ़र्ज़ बनता है कि मुल्ज़िम न पकड़े जाते। अंधा केस होता फिर तो मुश्किलात थी। जब ये केस पकड़ा गया, मुल्ज़िम मौके पर पकड़े गए, केस वाज़े तौर पर उनसे ट्रेस किया जा सकता है, तो अब कादियानी जमात का इस केस को मज़ीद आगे चलाने के लिए कोशिश न करना ये दलील है इस बात की कि ये जानबूझकर किया गया। और मैंने उसमें ये भी कहा कि कादियानियों की इसके अंदर दिलचस्पी ये है कि किसी तरह हमारे जो है वो एक मज़लूमियत की कहानी तैयार हो जाए ताकि बैरून मुल्क हम जो है वो अपने वीज़े हासिल कर सकें, अपने अफराद को भेज सकें। तो ये वाक़या है कि कादियानी जमात ने पाकिस्तान से लोगों को कादियानियत के नाम पर बाहर ले जाना, उनसे पैसे वसूल करने, फिर उनके वीज़े लगवाना, वहाँ पर उनको रिहाइश मुहैया करके उनकी जितनी आमदनी होती है उससे हिस्सा वसूल करना, ये इन्होंने धंधा बना रखा है। और ख़ुद इस रिपोर्ट में कादियानियों ने जो इसका लुब्ब-ए-लुबाब निकाला है वो यही कि हमें बैरूनी दुनिया के वीज़े दिए जाएं और बिलखुसूस बरतानिया में हमारे लोगों को सेटल किया जाए। तो वो ये सारा उसी कारोबार का ही शाखसाना है। रिपोर्ट भी यही कहती है। इस रिपोर्ट से वो चाहे मुझे अपनी जमात का जितना मुखालिफ साबित करें या मेरे ऊपर जो इल्ज़ाम लगाएं, वो उनकी मर्ज़ी है, कौन किसी को रोक सकता है। लेकिन वाक़यात ने अब भी यही साबित कर दिया ख़ुद इस रिपोर्ट से कि कादियानियों का सारा ये चीखना चिल्लाना, वावेला करना, प्रोपगंडा करना, ये सिर्फ़ बैरून दुनिया के वीज़े और वहाँ की नेशनलिटी और वहाँ के मफादात हासिल करने के अलावा और कुछ नहीं। और यही मौक़िफ़ उस वक्त था जब मैंने गुफ्तगू की जिसका रिपोर्ट के अंदर ज़िक्र है, और यही मेरा अब मौक़िफ़ है। इस रिपोर्ट ने तो मेरे मौक़िफ़ को और मज़बूत कर दिया है। मौलाना, यहाँ पर एक सवाल और पैदा होता है कि कादियानी जमात इस रिपोर्ट को शाया करके इस झूठे प्रोपेगेंडा को फैलाकर आखिर क्या मकासद हासिल करना चाहते हैं? पाकिस्तान इस वक्त ग्रे लिस्ट के अंदर है और कादियानी बैरूनी लाबियों के कहने पर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्री प्लानिंग बदनाम करने में वो उस प्लानिंग के अंदर ये बिल्कुल शरीक हैं। इस मौका पर उनका एक फ़र्ज़ी रिपोर्ट तैयार करना, कादियानी जमात को एक जो है वो अपना फ़र्ज़ी मज़लूम साबित करना,
حالانکہ یہ خود آئین پاکستان سے بغاوت کا ارتکاب کرتے ہیں، آئین پاکستان کو تسلیم نہیں کرتے. ان کا پاکستان کے آئین کو تسلیم نہ کرنا ان کا یہ باغیانہ جرم ہے. اس تمام تر بغاوت کے باوجود خود کو مظلوم ثابت کرنا، اس موقع پر رپورٹ کو پرنٹ کرنا، اور اس موقع پر جو ہے وہ گویا کہ جو قوتیں پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھنا چاہتی ہیں تاکہ پاکستان میں اقتصادی پابندیاں لگائی جائیں، پاکستان کو مزید مشکلات کے اندر مبتلا کیا جائے، پاکستان کو معاشی طور پر جتنا غیر مستحکم کیا جا سکتا ہے کیا جائے. اس موقع پر اس رپورٹ کا آنا بھی انہی مقاصد کے حصول کی خاطر ہے، اور قادیانی اس پاکستان دشمنی کے اندر برابر کے شریک ہیں، جس کا واضح ثبوت یہ رپورٹ ہے. اچھا مولانا، اگر ریاست پاکستان کی بات کی جائے، اسلامی جمہوریہ پاکستان کی بات کی جائے، تو انہوں نے ابھی تک اس کے اوپر کیا سٹینڈ لیا ہے، یا آپ بتائیں کہ آپ کے نزدیک اس وقت پاکستان کو کیا اقدامات اٹھانے چاہیے اس رپورٹ کے جواب میں؟ پاکستان کی گورنمنٹ کا فرض بنتا تھا کہ قادیانیوں کو کی اس رپورٹ آنے کے بعد وہ اپنے سفارت خانے کو متحرک کرتے، ان کی رپورٹ کے مقابلے میں یہ حقائق پر مبنی رپورٹ کو شائع کرتے کہ قادیانی پاکستان، صرف قادیانی نہیں، کوئی بھی اقلیت پاکستان کے اندر مظلوم نہیں. اللہ کے فضل سے تمام تر اقلیتیں خوشی کے ساتھ پاکستان زندہ باد کے ترانے گا رہی ہیں. ان کو ملازمتوں کے اندر حق ملتا ہے، یہ نیشنل اپنا اسمبلیوں کے ممبر بنتے ہیں، ان کو ملازمتیں ملتی ہیں، کاروبار کی اجازت ہے، ان کی جان مال عزت آبرو، ان کا کاروبار سب کچھ محفوظ ہے. اور قادیانیوں کا بھی بالکل اسی طرح. تو قادیانیوں کا یہ بہانہ بنانا اور اس رپورٹ کو شائع کرنا، یہ صرف بیرونی دنیا جو پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھ کر پاکستان پر پابندیاں لگوانا چاہتی ہیں، ان کو سند جواز مہیا کرنے کے لیے قادیانیوں نے یہ رپورٹ کا جو شاخسانہ تیار کیا ہے. تو اس موقع پر قادیانیوں نے جان بوجھ کر یہ اس طرح کیا. تو پاکستان گورنمنٹ کا فرض بنتا تھا کہ وہ وہاں اپنے برطانیہ کے سفارت خانے کو جو متحرک کرتے، وزارت خارجہ اس ضمن میں اپنا فرض ادا کرتی، اور وہاں کے فلور پر وہاں کی گورنمنٹ کو قادیانی مظالم کا حقیقی چٹھا دکھایا جاتا، حقیقی آئینہ دکھایا جاتا. یہ کام تمام تر، اور جن لوگوں نے یہ کیا تھا ان پر پاکستان دشمنی کے تحت میں کیس درج کیے جاتے، انہیں قرار واقعی سزا دی جاتی. تو گورنمنٹ کا ان کو قرار واقعی سزا نہ دینا اور ان کو اس بات پر پکا کر دینا ہے کہ وہ جو چاہے پاکستان کے خلاف قادیانی سازشیں کرتے رہیں، کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں. تو پاکستان گورنمنٹ اپنے لیے بھی مشکلات پیدا کر رہی ہے، اور یہ کیا کہتے اپنی مملکت کے لیے بھی مشکلات پیدا کر رہی ہے. قادیانیوں کو پابند کرنا، ان کے جھوٹے پروپیگنڈے کو زائل کرنا، یہ حکومت کے فرائض میں شامل ہے. پورے ملک میں اس کے اوپر احتجاج کیا جا رہا ہے، اور پوری پاکستانی قوم اس پر متفق اللسان ہے کہ قادیانیوں کی یہ رپورٹ جعلی رپورٹ ہے، ایک فرضی رپورٹ ہے، جھوٹ کا پلندہ ہے، اور پاکستان کے خلاف سازشوں کا، پاکستان کے خلاف الزامات کا تومار ہے. اس کے علاوہ اس رپورٹ کے اندر اور کوئی چیز نہیں. جی ناظرین، آپ نے مولانا اللہ وسائے صاحب کی ساری گفتگو سنی، اور آپ نے یہ جانا کہ آخر یہ جو رپورٹ آئی ہے یہ کتنی جھوٹی ہے اور اس کے پیچھے کیا حقائق تھے. یہ سب مولانا صاحب نے یہاں پر ہمارے ساتھ، ہمارے ویورز کے ساتھ سب کچھ کلیئر کر دیا. بہت شکریہ مولانا صاحب آپ کا وقت دینے کا KTV کو. آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اس لائق سمجھا. اللہ رب العزت آپ حضرات کی کاوشوں کو دین اور دنیا میں قبولیت سے سرفراز فرمائے. اس طرح کے مزید حقائق جاننے کے لیے فالو کرتے رہیں KTV رپورٹس کو. شکریہ.